बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं को कबनियाजी हुसैन और मुसव्वर ज़ंजानी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर, रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक है। आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, इन्हें सुनते रहते हैं। ज़ंजानी साहब के साथ अप्रैल की वो सीरीज़ जो मैंने स्टार्ट की हुई है, आज नेक्स्ट दो ज़ोडिक साइंस की मैंने बात करनी है, सेजिटेरियस एंड कैप्रिकॉर्न। इनके हवाले से मैं आज डिस्कस करूँगा कि अप्रैल का महीना इनके लिए कैसा रहने वाला है, कहाँ इनके लिए पॉजिटिव चीज़ें हैं, क्या बेनिफिट्स हैं, क्या क्या लाइफ में इनके प्रॉब्लम्स आ सकते हैं इस मंथ में। लेकिन उसकी रेमेडी ज़ंजानी साहब वीडियो के एंड पे ज़रूर बताएंगे। ज़ंजानी साहब की रीडिंग सन साइन से होती है, मून साइन से या असेंडेंट से, वो वीडियो के स्टार्ट में ही मैं जान लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती आपकी मोहब्बत है कौकब। और हमारी जो सीरीज चल रही है मंथ ऑफ अप्रैल की, उसमें हमारे जो आज ज़ोडिक साइन है, फोर्थ लास्ट और फिर उसके बाद थर्ड लास्ट, जी जी, सेजिटेरियस और कैप्रिकॉर्न। बिल्कुल कैप्रिकॉर्नियंस के लिए ये महीना बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको ये वीडियो लाजमी देखनी चाहिए, क्योंकि उनके माइंड से, बल्कि उनके पैसे का रिलेटेड जो घर था जी, उसमें कुछ बहुत अच्छी चीज़ें चेंज होने जा रही हैं। ठीक है, लेकिन उससे पहले हम सेजिटेरियस की बात करते हैं। और सेजिटेरियंस वालों के लिए खुशखबरी ये है कि इनके जायचे में इनके माइंड का प्लानट 7th हाउस से सीधा इनके माइंड को देखेगा, ठीक है, जो कि ज़हनी तौर के ऊपर इनको मुस्बत अप्रोच की तरफ लेके जाएगा, इनको तवक्कल की तरफ लेके जाएगा, इनको स्टेबिलिटी की तरफ लेके जाएगा, अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुंचाने की तरफ लेके ठीक जाएगा। है, ये अपने इर्द गिर्द के माहौल में कुछ अच्छाई रखने की कोशिश करेंगे। ये अपनी ज़िंदगी में काफ़ी हद तक अपने फैमिली के मसाइल और ऐसे मसाइल जो कि इनकी ज़िंदगी में अपने घर से चल रहे हैं, ठीक है, उनको ये बहुत अच्छे अंदाज में सुधारने की कोशिश करेंगे और उसमें ये कामयाब हो जाएंगे। अच्छा, फिर इनकी ज़िंदगी में एक बहुत अच्छी चीज़ ये है कि इनके चार्ट में मरकरी जो कि डायरेक्ट हो रहा है, मरकरी का डायरेक्ट होना इनकी ज़िंदगी में इनके करियर में कुछ आसानी लाएगा, ठीक है, इनके करियर में कुछ थोड़ी सी बेहतरी लाएगा। लेकिन ये दौरानिया सिर्फ इनके जायचे में मंथ ऑफ अप्रैल के पहले 10 दिन तक, ठीक है, पहले 10 दिन शराकती काम हो, ज़ाती करियर, कारोबार या बिजनेस हो, उनमें आसानी आती हुई नज़र आएगी, ब्लेसिंग्स आती हुई नज़र आएंगी, पॉजिटिविटी आती हुई नज़र आएगी। लेकिन इनके लिए फिर यही चीज़ बहुत एहतियात वाली भी चेंज हो जाएगी कि जब मरकरी अपने डेबिलिटेटेड हाउस में आएगा। मरकरी 10 के बाद जब चेंज करेगा, ज़ोडिक साइन अपने डेबिलिटेटेड हाउस में होगा, बिजनेस हो, ज़ाती करियर हो, कारोबार हो, कोई कमिटमेंट हो, कोई अहद हो, कोई मुआहिदा हो, कोई अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी में आप कोई प्रोमिसेस कर रहे हैं, तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा एहतियात के साथ चीज़ों को लेकर चलने की ज़रूरत है, क्योंकि चीज़ें मिसकमिटेड हो सकती हैं, ठीक है, चीज़ें प्रॉब्लम्स की तरफ जा सकती हैं, मसाइल की तरफ जा सकती हैं, उलझनों की तरफ जा सकती हैं, और बिला वजह फिर आप लोगों को बाद में खामखा बहस मुबाइसे और बिला वजह की परेशानी देखनी पड़ेगी। ठीक है, तो इस एतबार से बहुत ज़्यादा एहतियात भी करनी है आपने। जब मरकरी डेबिलिटेटेड होगा 11 तारीख से लेकर इख्तिताम माह तक, ठीक है, फिर इसके बाद हम लोग देखें तो हमारे पास सेजिटेरियंस वालों के लिए जो मज़ीद खुशी की खबर है वो ये है कि इनके जायचे में मार्स अपना हाउस चेंज करेगा, और मार्स का बुर्ज तब्दील करना इनको हिम्मत हौसले वाइज चीज़ों को बेहतरी की तरफ लाएगा। ठीक है, ये थोड़ा सा एनर्जाइज होंगे, पॉजिटिव अप्रोच होंगे। ये अपनी ज़िंदगी में स्टेबिलिटी की तरफ आना शुरू होंगे अपने रिश्तों को लेकर, ठीक है, जो कि सिबलिंग्स के साथ हैं, बहन भाइयों के साथ हैं। जो हासिद किस्म के लोग इनकी ज़िंदगी में इनके रिश्तों के साथ कोई मसाइल या परेशानी या दूरी क्रिएट करवा रहे थे, ठीक, या स्पेशली तौर के ऊपर सेजिटेरियन वालों की ज़िंदगी में जो महबूब इनसे नाराज़ था और बिला वजह वो मोहब्बत ख़त्म होने के बिल्कुल दर पे थी, वो चीज़ें दोबारा से रिवर्स्ड होना शुरू होंगी। ठीक है, मरीख जैसी 3 तारीख को अपना बुर्ज तब्दील करेगा, सेजिटेरियन वाले लोग अपनी ज़िंदगी में अपनी मोहब्बत को बचा लेंगे और अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को संभाल लेंगे। ठीक है, फिर सेजिटेरियन वाले लोग अपनी मतवक्को तौर के ऊपर खानगी खुशहाली जितना एंजॉय कर रहे हैं, उतना ही ज़्यादा ये अपने घर की तब्दीली के एतबार से भी खुश होंगे। अच्छा, घर को तब्दील करना, शिफ्ट करना, बेहतरी की तरफ आना, चीज़ों को पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाना, अपने किसी न किसी तौर के ऊपर इमोशंस को, जज्बात को अपने फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करते रहना, ठीक है, ये चीज़ इनके लिए बड़ी खूबसूरत है। और मतवक्को तौर के ऊपर अगर सेजिटेरियन साहिब औलाद हैं, औलाद से जुड़े हुए मामलात भी इनकी ज़िंदगी में बहुत अच्छे अंदाज में बेहतरी की तरफ आते हुए नजर आएंगे। औलाद की तरफ से फर्मा बरदारी देखने को मिलेगी। ठीक है, औलाद के साथ जो छोटे छोटे इख्तलाफात थे, स्पेशली वो सेजिटेरियंस जो कि पाकिस्तान से बाहर हैं, उनकी ज़िंदगियों में औलाद से जुड़े हुए मसाइल निस्बतन थोड़ा सुलझना शुरू होंगे। ठीक है, एक और बड़ी खूबसूरत चीज़ है कि शम्स 15 अप्रैल को अपना बुर्ज तब्दील कर रहा है, और बुर्ज तब्दील करने के बाद सेजिटेरियंस वालों के चार्ट में जा रहा है उनके मोल तरकोन के बहुत इंपॉर्टेंट घर में, जो कि इनकी ज़िंदगी में मोहब्बत को रिलेट करता है। ठीक है, और शम्स नसीब का हाकिम है, और शम्स का यहाँ पे आना इनकी ज़िंदगी में हर गुजरते वक्त के साथ 15 अप्रैल के बाद इनकी ज़िंदगी में आसानी लाएगा। ठीक है, करियर कारोबार में स्ट्रेंथनिंग लाएगा, लिटिगेशन के मसाइल को हल करेगा, विरासती कोर्ट कचहरी मसाइल को हल करेगा। फिर इनकी ज़िंदगी में ट्रैवलिंग के असबाब बनाएगा, इनकी ज़िंदगी में तलीम और तदरीस के अतबार से ख्वाहिशात को पूरा करवाएगा। और मतवक्का तौर के ऊपर ये लोग अपनी ज़िंदगी में अगर सेकंड मैरिज का सोच रहे हैं,
تو اس میں بھی کوئی بہت اچھا پرپوزل جو ہے وہ ان کو مل جائے گا. اچھا اب جو احتیاط اور کیئر تھی جو میں نے تھوڑی سی بتائی ہے مرکری کے ڈیبلیٹیٹڈ کی جی وجہ جی سے، ان کو صدقہ ضرور دینا ہے، اور صدقہ انہوں نے جو دینا ہے وہ ان کا ہے ایوری وینسڈے گرین کلر کی کسی بھی چیز کو. ٹھیک ہے اب ہم بڑھتے ہیں اگلے زوڈکسن کی طرف، اور اگلا زوڈکسن ہے کیپریکارن برج شادی. ٹھیک کیپریکارنز کی بات کی جائے تو کیپریکارنز والوں کے لیے یہ پورا منتھ آف اپریل اس اعتبار سے نسبتاً بہت اچھا ہے کہ یہ اپنی زندگی میں فائنینشلی طور کے اوپر جو الجھن، پریشانی اور خواہشات کی وجہ سے پریشان تھے، ٹھیک اور ہے خواہشات کو حاوی کیے ہوئے ہونے کی وجہ سے پریشان تھے، تو یہ اپنی زندگی میں چیزوں کو ریلیکسڈ ہوتا ہوا دیکھیں گے. ٹھیک ہے یہ اپنی زندگی میں چیزوں کو بہتری کی طرف آتا ہوا دیکھیں گے. ٹھیک ہے یہ اپنی زندگی میں خرچوں کو سنبھلتے ہوئے دیکھیں گے. یہ اپنی زندگی میں مسائل، پریشانی، مشکلات کو بہت اچھے انداز میں مینج ہوتا ہوا دیکھیں گے. ٹھیک ہے پھر کیپریکارنین افراد کی زندگی میں دیکھیں تو ایک بہت خوبصورت چیز یہ ہے کہ ان کے چارٹ میں فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ میں بہتری ہو رہی ہے، ٹھیک ہے صحت یابی مل رہی ہے. ان کی زندگی میں کوئی مسائل، پریشانی، مشکلات ان کے کام کی جگہ پہ تھے تو وہ کام کی جگہ سے ان کی چیزیں فرسٹریٹڈ جو چل رہی تھیں وہ ختم ہونا شروع ہوں گی. ٹھیک پھر کیپریکارنین والے افراد کی زندگی میں ان کو خانگی طور کے اوپر خوشحالی نصیب ہونے جا رہی ہے. ٹھیک ہے فیملی ممبران کے ساتھ جو چھوٹے چھوٹے اختلافات، مسائل، پریشانیاں تھیں، نہ صرف وہ سلجھیں گی بلکہ 15 اپریل کے بعد جب شمس انٹر ہوگا ان کے ذائچے کے چوتھے گھر میں اپنی شرفی پوزیشن پہ، تو کیپریکارنین والوں کو اپنی زندگی میں حصول پراپرٹی کہہ لیں، حصول وراثت کہہ لیں، یا پھر کوئی اپنے ذاتی گھر کی خواہش پوری ہونا، ٹھیک اسباب ان کی زندگی میں لکھ دے گا. اور پھر بالکل متوقع طور کے اوپر یہ اپنی زندگی میں کسی گھر کو شفٹ کرنا ہو، یا اپنے لیونگ سٹینڈرڈز کو بہتر کرنا ہو، یا کسی طور کے اوپر اپنی سواری کو تبدیل کرنا ہو، وہیکل کو چینج کرنا ہو، تو یہ پاسبلٹیز بھی ان کے ذائچے میں نظر آتی ہیں کہ یہ چیزوں کو بہت اچھے انداز میں سنبھال لیں گے اور مینج کر لیں گے. ٹھیک ہے کیپریکارنز والوں کے لیے جو تھوڑی سی احتیاط ہے وہ احتیاط یہ ہے 10 اپریل کے بعد ان کے ذائچے میں ان کے نصیب کا حاکم ستارہ مرکری اپنے ٹھیک ہے ڈیبلیٹیٹڈ ہاؤس میں جا رہا ہے، تو ان کو اپنے تعلیم کو لے کے بہت کیئر کرنے کی ضرورت ہے. اچھا اسپیشلی جو اسٹوڈنٹ حضرات ہیں جی جی ان کو قطعی طور پہ اوور کانفیڈنس کی طرف نہیں جانا چاہیے. چیزوں کو بہت زیادہ پریکاشنری میئرز کے ساتھ لے کے چلیں، بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ لے کے چلیں، چیزوں کو بہت زیادہ ڈیپتھ میں سمجھ کے پھر انجام کریں. ٹھیک ہے سیکنڈلی طور کے اوپر ان کو کوئی حصول ویزا کے لیے کوششیں کر رہے ہیں تو اس میں کامیابی نہیں مل پائے گی، تو یہ وقت ضائع نہ کرے. ایٹ لیسٹ اس اپریل کے مہینے میں، مئی میں چیزوں کو پرفارم کر لیں تو پھر بھی ذرا بہتر ہے. ٹھیک ہے پھر اس کے بعد یہ اپنی زندگی میں اگر کوئی سفر کے لیے کسی کو پیسے دینا چاہ رہے ہیں، انویسٹمنٹس کرنا چاہ رہے ہیں آن لائن کسی بھی پرپز میں، ٹھیک یا ہے ای کامرس ٹریڈ یا ای کامرس بزنس چل رہا ہے، تو اس میں بھی کیپریکارنینز والوں کو بہت شدید کیئر اور احتیاط کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے اور کیپریکارنینز والوں کے لیے جو صدقہ رہے گا اس پورے مہینے میں، وہ یہ صدقہ اپنا دیں گے ہر جمعے کے دن، ایوری فرائیڈے، سفید رنگ کی کسی بھی چیز کا. اور یہ صدقات دینے سے انشاءاللہ ان کی زندگی میں ان کو عزت، کریئر، کاروبار اور محبت کے اعتبار سے معاملات میں آسانی دیکھنے کو ملے گی. ٹھیک ہے لاٹری کے حوالے سے بھی ان کے لیے کوئی خوشخبری ہے ان لاٹری کے کو؟ اعتبار سے کیپریکارنینز والوں کے لیے تو کوئی اتنی خوشخبریاں نہیں ہیں، ٹھیک کیونکہ ہے ان کا لاٹری کا پلانٹ کوئی نسبتاً اتنی بہتر اور پوزیشن پر نہیں ہے. سیجیٹیریس؟ سیجیٹیرینز والوں کے لیے 15 اپریل کے بعد جب شمس آئے گا ان کے ذائچے کے 5ویں گھر میں شرفی پوزیشن پہ، ٹھیک ہے تو تب 15 اپریل سے لے کے پھر یہ مئی کے بھی پہلے ہفتے تک لاٹری میں اپنی قسمت آزما سکتے ہیں. تب اس میں ان کو کامیابی ملنے کے چانسز اور بیرون ملک سفر تو وہ تو آلریڈی میں نے بتایا ہاں کہ جی، اور روحانی سیجیٹیرینز کا سفر بھی؟ اس میں روحانی سفر بھی ہے، ابراڈ، بیرون ملک ٹریولنگ، اور اس میں آن لائن انویسٹمنٹس بھی ہیں. اچھا بالکل ٹھیک ہے. ناظرین، سید مصور زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے، آپ نے ان کی گفتگو سنی. 2 زوڈک سائنس کے بارے میں آج زنجانی صاحب نے بتایا ہے. سیجیٹیرس اور کیپریکارن اپریل کا منتھ ان کے لیے کیسا رہنے والا ہے، کہاں کہاں ان کو فائدے مل رہے ہیں، کیا بینیفٹس ہیں، زندگی کے کن شعبوں میں انہوں نے ترقی کرنی ہے وہ بھی ڈسکس ہوا. اور کچھ احتیاط جو زنجانی صاحب نے بتائی ہیں اس پر آپ لوگوں نے عمل کرنا ہے. ان کے لیے جو لائف میں آپ لوگوں کے پرابلمز آنی ہے اپریل کے منتھ میں، ریمیڈی تو انہوں نے بتا دی ہے. یہ جو صدقہ بتایا ضرور آپ لوگوں نے دینا ہے. زنجانی صاحب کا نمبر اسکرین پر شیئر ہوتا ہے، اگر آپ لوگ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں ضرور اس نمبر پر کانٹیکٹ کریں. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے، نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.